बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम हकीकत क्या है मैं हूँ आपका मेज़बान एहसन हमीद राजा। नाज़रीन, आज हमें कॉल के ज़रिए जॉइन कर रही हैं आयशा सैयद, साबिक एमएनए हैं जमात इस्लामी से, और दूसरी जो हमारी मेहमान हैं आबिदा राजा, साबिक एमपीए हैं पीटीआई पंजाब असम्बली से। हम बात करेंगे मुल्क की मौजूदा सूरत हाल के हवाले से और जो इंटरनेशनल क्राइसिस है उस तनाजुर में पाकिस्तान, सऊदी अरब, तुर्किया दिफाई मुआहदे के हवाले से भी, क्योंकि वज़ीर-ए-आज़म 2 रोज़ा दौरे पर सऊदी अरब पहुंचे थे और वहां पे देखने में ये आया कि इंतहाई अहम तरीन जो पाकिस्तान, सऊदी अरब, तुर्किया दिफाई माहिदा तय पा गया है। इससे पहले अगर आपको बताया जाए तो पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान एक माहिदा तय पाया था, यही दिफाई माहिदा। लेकिन अब जो अहम तरीन ये पेशरफ्त है, इसे इसलिए खित्ते के ममालिक के लिए भी और जो इंटरनेशनल क्राइसिस स्पेशली तौर पर चल रहा है, अमेरिका और ईरान की जो जंग चल रही है, उस तनाजुर में भी बहुत अहम समझा जा रहा है। क्योंकि इससे पहले हमने देखा कि पाकिस्तान ने बड़ा अहम तरीन सफारती महाज पर रोल दिया, जो इस्लामाबाद मेमोरेंडम के हवाले से सामने आया, जिसमें जो कुछ डेज की सीज़ फायर रही, जिससे पूरी दुनिया को एक सुख का सांस मिला। और जो इकनॉमिक क्राइसिस था, इकानमी के हवाले से, फिर आप पेट्रोल प्राइसेस के हवाले, ऑयल जो प्राइसेस हैं वो बड़ी तेज़ी से इंक्रीज़ हो रही थी, वो थोड़े अरसे के लिए हमें सुख का सांस मिला। लेकिन ये कशीदगी हम बढ़ती हुई देख रहे हैं। सबसे पहले आयशा सैयद साहिबा, मैं आपसे इस हवाले से जानना चाहूँगा कि बताइएगा कितना अहम ये मुआहिदा है, दिफाई मुआहिदा, जो डेटर्न्स के लिए स्पेशली तौर पर रखा गया है 3 ममालिक पाकिस्तान, सऊदी अरब और तुर्किया के दरमियान। क्या समझती हैं कि इंटरनेशनल जो क्राइसिस है उसमें भी ये 3 ममालिक मिलकर एक अहम रोल दे सकेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया एहसन राजा साहब। देखिए, ये जो मुआहदे हैं बहुत ही अच्छे हैं, और अगर हम देखें अपनी तारीख को भी पलट कर देखें तो जब ये ओआईसी बना था और फिर जब जो हमारे ज़मीनी उसके नतीजे में जो ज़मीनी वो थे, रास्ते थे और ज़मीनी ट्रेन के चलाने और मुख्तलिफ मुआहदे हुए थे, वो बहुत ही अच्छा था। ईरान और फिर वहां से तुर्की, ये बहुत अहम है। ये इस वक्त की उम्मत की जरूरत है, पूरी दुनिया की जरूरत है, इसलिए कि जब इंसानी हुकूक पामाल होते हैं, चाहे वो मुसलमानों के हों, चाहे वो यहूदी हों, चाहे वो नसारा हों, चाहे वो काफिर हों, इंसानी हुकूक की पामाली नहीं होनी चाहिए। जो बैनुल अक़वामी कवानीन है, उसको भी, जो जिनेवा कन्वेंशन है, हम देख रहे हो कहीं पे भी उनके कवानीन पे अमल दरामद नहीं हो रहा, या जो यूनिवर्सल डिक्लेरेशन ऑफ ह्यूमन राइट्स है उसमें भी कहीं पे भी अमल, बैनुल अक़वामी मुआहिदों को भी मतलब अमेरिका ने, इसराइल ने यूं पटक के जमीन पे फेंक दिया कि हम सबसे बड़ी ताकत है, उन जी। मुआहिदों की भी कोई हैसियत नहीं है। तो देखिए असद साहब, अगर ये मुआहिदे होते हैं और ये दिफाई फायदे के लिए होते हैं कि उसमें ये सारे ममालिक मिलके, मुसलमान ममालिक मिलके दुनिया में अमन कायम करें। इसी के मुसलमान तो जब उठाए उसने दुनिया को अमन दिया है। कितनी बड़ी बड़ी फतुहात हुई हैं, कितने बड़े बड़े इनकलाब मुसलमान लेकर आए, लेकिन उसमें खून बहुत कम बहा है, बहुत कम। लेकिन उसके बनिस्बत हम देखते हैं कि जब भी अगर अमेरिका कहीं पे जाता है तो वो इंसानी खून ही बहाता है। अगर फलस्तीन जाता है इसराइल के साथ मिलके, वहां पे भी इंसानी बोटियों के, इंसान के खून के लोटले उड़ा देता है। अगर अफगानिस्तान जाता है, वहां पे भी वो अपना वही किरदार अदा करता है। अगर वो इराक जाता है, या अभी अगर ईरान पर हमला किया है, या अगर शाम पे आप देखें, तो ये सारा आप दुनिया के सिनेरियो को देखें, तो जब भी इनको ये ताकत में होते हैं, ये पावर होते हैं, तो ये इंसानी खून से खेलते हैं, इंसानी जानों से खेलते हैं, इंसानी हुकूक को पामाल करते हैं। और ये अक़वाम मुत्तहिदा, जो कि अमेरिका में इसकी बिल्डिंग और इसका मेन जो पूरा सेटअप है वहीं पे मौजूद है, लेकिन हम देखते हैं कि उनके कवानीन पर भी, उनकी रेजोल्यूशंस की भी, कश्मीर में आप देखें क्या सूरत हाल है। तो मुसलमान अगर एक मुत्तहिद होके, चाहे वो दिफाई मुआहदे हो, चाहे वो जमीनी मुआहदे हो, चाहे वो कोई भी मुआहदा हो, मिलके अगर वो उठते हैं और वो एक ताकत बनती है, तो दुनिया को अमन मिलता है, दुनिया को एक पैगाम मिलता है। बस एहसन साहब कुछ चीजें जो है वो यहाँ रखने की हैं। देखिए, इस वक्त जो मुल्क है हमारा,
जी। हमारे मुल्क में हमारा गैस क्राइसिस है इस वक्त, कितनी बिजली क्राइसिस है, हमारे पेट्रोलियम की मसनूआत, पेट्रोल की कीमत है। तो इसको भी देखना होगा कि पाकिस्तान वो मुल्क है जो जिसके पास गैस की सबसे बड़ा नेटवर्क जो पाइपलाइन का मौजूद है, इंफ्रास्ट्रक्चर वो दुनिया में कहीं मौजूद नहीं है जो हमारे पास है। और हमारे और ईरान के मुआहदे हैं गैस के हवाले से। अब हम ये सालिसी का तो किरदार अदा कर रहे हैं, लेकिन इस वक्त अगर हम अमेरिका और ईरान की सालिसी का किरदार अदा कर रहे हैं तो हमें जरूर तमाम चीजों को ऑन बोर्ड लेना चाहिए और उनकी तरफ से, ईरान की तरफ से सारी तैयारी मुकम्मल है। हमारे मुआहदे, उन मुआहदों की वजह से हम पर जुर्माने भी पड़ रहे हैं। वो अलग बात है कि ईरान अभी हम पे वो चीज नहीं लगा रहा, इसलिए कि हम उनको फिर पाबंद है कि वो जुर्माना हम देंगे, वो बहुत बड़ी अमाउंट है। तो इस वक्त इन सालिसी के साथ जो है इस चीज को भी देखना है कि मैं अपने अवाम को, इस मुल्क को, ये हमारी हुकूमत का काम है, ये हमारी हुकूमत का रोल होता है कि ये मुआहदे जो हम कर रहे हैं, जैसे हमारे वजीर आजम साहब जो है वो सालिसी के लिए जा रहे हैं, वो बीच में बैठ रहे हैं, तो अगर बैठ रहे हैं तो वो चीजें तमाम तय हो जाए। अगर अमेरिका पाबंद करे कि आप ये ना करें तो अमेरिका से ये बात कर नहीं चाहिए ना कि हम क्यों ये पाबंदी करें, हम अपने कौम को क्यों फैसिलिटेट ना करें। तो ऐसा साहब ये है कि जो भी मुसलमानों के, मुसलमान ममालिक के मुआहदे हो उसमें तमाम चीजों को देखा जाए और उसे बरकरार रखा जाए। आयशा सईद साहिबा, उसके बाद जो मुआहदे हुए जी, जिस हवाले से आप बात कर रही जितने हैं, मुआहदे हुए जी जी, जी, डेफिनेटली वो तौर पर मुआहदों की जी पासदारी नहीं हो पा रही, तो सबसे बड़ा मसला ये है जी। सही। आबदा राजा साहिबा, मैं आपसे पूछना चाहूँगा, जिस तरह से पाकिस्तान दहशतगर्दी से नबरदाज़मा हो रहा है और जो चीज़ें चल रही हैं, डेफिनेटली तौर पर पाकिस्तान सालाना बुनियादों पर अरबों रुपए दहशतगर्दी से निपटने के लिए खर्च कर रहा है। क्या समझती हैं ये जो दिफाई मायदा हुआ है पाकिस्तान, सऊदी अरब और तुर्किया के दरमियान, ये 3 ममालिक और दूसरे जो ओआईसी की कंट्रीज़ हैं, वो सारी मिलकर इस दहशतगर्दी का कला कमा कर सकती हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू सो मच। अच्छा, मैं तो ये समझती हूँ कि ये जो माहिदा हुआ है, ये माहिदा तो बहुत जरूरी था, ठीक। लेकिन मेरे ख्याल में जितने भी इस्लामी ममालिक हैं उनके दरमियान ये माहिदा होना चाहिए, दिफाई माहिदा। और जितने इस्लामी ममालिक हैं वो अगर एक पेज पे आएंगे तो हम ताकतवर होंगे। और अपनी पावर के लिए भी बहुत जरूरी है कि जितने भी इस्लामी ममालिक छोटे हैं, बड़े हैं, कमजोर हैं, ताकतवर हैं, वो सब एक पेज पे आए और वो अपना मुआहिदा करें। और इस मुआहिदे का मकसद भी सिर्फ यही है कि हम अमन चाहते हैं, और इस्लाम वैसे भी बताता है कि अमन क्या दर्स देता है। और पूरी दुनिया को हमने ये भी बताना है कि देखिए, जो इंडिया है और बाकी कुछ अमेरिका, इन्होंने तो हमेशा मुसलमानों को बदनाम किया है कि मुसलमान दहशतगर्द है, मुसलमान ये। हमने पूरी दुनिया को बताना है कि इस्लाम के अंदर दहशतगर्दी है ही नहीं, इस्लाम के अंदर मारा मारी तो है ही नहीं, इस्लाम के अंदर तो, इस्लाम जो हमें दर्स देता है प्यार का, मोहब्बत का देता है। हम पूरी दुनिया के अंदर अमन चाहते हैं, हम चाहते हैं कि हम भी पुरअमन रहे और पूरी दुनिया भी पुरअमन रहे। मुल्क के ऊपर हमला किया जाएगा तो तमाम मालिक को वहां पे आके एक हो जाना चाहिए, मुतहिद हो जाना चाहिए। और जब पूरी दुनिया को ये पता होगा कि ये तमाम मालिक एक हैं, मुतहिद हैं, तो फिर किसी भी इस्लामी मुल्क के अंदर हम के ऊपर, अभी आपने देखा, और जिस तरह से हमेशा होता आया ईरान के ऊपर, इराक के ऊपर, और जो जो जुल्म होते आए, अगर ये तमाम इस्लामी एक हो, मुतहिद हो, तो ये हमला करने, ये जो हमले कर रहे हैं, इनकी जुर्रत ही ना हो। Exactly. दूसरा, मैं ये चीज ऐड करना चाहूंगी कि जिस तरह से हम आजकल, हमारी गवर्नमेंट चौधरी बनी हुई है, तो ये इस चौधराहट का हमें फायदा उठाना चाहिए कि अगर हम उनसे थोड़ा सा, ईरान के साथ जो अभी सारे मामलात हो रहे हैं और जो जो हम मामलात कर रहे हैं, अगर हम थोड़ा सा इसके अंदर ये चीजें भी ऐड करें कि हम जो इतना महंगा पेट्रोल ले रहे हैं, इतना महंगा जो पेट्रोल ले रहे हैं और इतना महंगा ले रहे हैं, पता नहीं कितने पैसों में ले रहे हैं, इसका मुझे कंफर्म तो नहीं है, लेकिन पाकिस्तान के अंदर जितना ज्यादा महंगा बेचा जा रहा है, अगर हम ऐसा भी मुआहिदा कर लें
کہ ہم چودھری تو بنے ہوئے ہیں، لیکن اس کے اندر یہ بھی ہم معاہدہ کر لیں کہ ہم نے اپنی وہاں پہ ہم نے گیس لینی ہے ان سے، اور اپنے ملک میں سستی گیس لائن تو بچھی ہوئی ہے، آپ کو پتا ہے، تو ہم نے سستی گیس بیچنی ہے، پھر اس کے بعد ہم نے پیٹرول اپنا خود معاہدہ کرے نا۔ امریکہ ہمارے ہر کام کے اندر کیوں بیٹھ جاتا ہے؟ ہم اپنا معاہدہ کریں کہ ہم بھی یہاں سے ہم پیٹرول لے رہے ہیں، ہمیں سستا پیٹرول دیا جائے، اور پھر ہم سستا پیٹرول یہ نہیں کہ ہماری گورنمنٹ لے اور پھر آگے آ کے 3 گنا 4 گنا زیادہ پیسوں میں بیچے۔ عوام کو ریلیف جب تک نہیں ملے گا تو کسی معاہدہ کا کسی چیز کا کوئی بھی فائدہ نہیں ہے۔ ہم پیٹرول لیں، ہم گیس لیں، اور پھر اس کے بعد عوام کو ریلیف پہنچائیں۔ اصل ہمارا مقصد تو یہ ہونا چاہیے کہ پاکستان کی عوام کو ریلیف پہنچے۔ اگر پاکستان کی عوام کو ریلیف نہیں پہنچے گا تو اس کا تو کوئی فائدہ نہیں ہے کسی بھی معاہدے کا، کسی بھی چیزوں کا۔ تو یہ بہت ضروری ہے کہ ہم ملک کے لیے اور عوام کے لیے کچھ نہ کچھ ایسا کریں کہ جس سے عام آدمی کو فائدہ ہو، عام آدمی کو فائدہ ہو، کیونکہ جب تک عام آدمی خوشحال نہیں ہوگا تب تک ملک ترقی نہیں کرے گا۔ عائشہ سعید میں احسن صاحب ایک بات میں ذرا ایڈ کرنا چاہتا جی پلیز۔ بین الاقوامی پیٹرول کی جو قیمت ہے، لیکن موجودہ حکومت نے 150 تک، جس میں سے 80 سے 100 تک جو ہے لیوی چارجز پر لیٹر لے، اور 150 تک مطلب سارا ٹیکس ملا کے جو ہے پر لیٹر 150 روپے نا، تو یہ بھی ٹیکس کا پیٹرولیم مصنوعات سے کوئی سروکار نہیں ہے۔ اور دوسری چیز یہ کہ ہم اپنے پیٹرول، جس طرح ہماری آبدہ بہن نے کہا کہ پیٹرولیم مطلب پیٹرول کو ہم خود پیداوار بڑھائیں گے، ایران سے لیں گے، تو حکومت نے بھی یہ کہا تھا کہ ہم پیداوار خیر پوائنٹ کیے گئے ہیں، لیکن 12 سال سے کوئی بیڈنگ اس میں نہیں ہو رہی۔ اور اس طرح جو ہے پاکستان ایران پائپ لائن، یہ تو ایک پکا معاہدہ، لیکن افسوس کے ساتھ کہ اس میں بھی جیسے ان کی طرف سے میں نے کہہ دیا کہ سب کچھ ہو گیا، لیکن ہماری طرف سے کچھ نہیں ہو رہا۔ اور احسن صاحب سب سے بڑی چیز ہے اس وقت عوام کو ایل پی جی کا جو گیس 245 روپیہ، اور بازار میں اور آپ جو ہے 400 سے 500 فی کلو لے رہے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو حکومت کو تو یہ اہلیت بھی نہیں ہے کہ وہ اپنے ملک کی ان کی جو طرز حکمرانی ہے وہ ریٹ کنٹرول کر سکیں اور عوام کو فیسیلیٹیٹ کر سکیں۔ چلے فارم 47 کی حکومت صحیح، جعلی حکومت، لیکن اب جب آپ بیٹھ گئے، زبردستی بیٹھ گئے، تو آپ وہ اپنا کام تو کریں نا، وہ رول تو ادا کر۔ ریاست کو چلانا، کہ ریاست کے عوام کو ایک فلاحی ریاست بنانا، جس کا یہ لوگ اپنی تقریروں میں کرتے ہیں، اپنے اشتہارات میں کرتے ہیں، چلے جاتے ہیں، ان کے جہازوں پہ چلے جاتے ہیں، تو عوام کے لیے تو ان کا کچھ ہے نہیں۔ تو یہ معاہدے اصل میں نا عوام جو ہے اعتماد ختم ہو چکا ہے حکومت پہ، اس لیے کہ حکومت کہیں پہ بھی عوام کے مفاد کے لیے کچھ نہیں میم یہ تو کر رہی، لیکن وہ جو بھی کر رہی ہے اپنے مفاد کے لیے۔ میم اس حوالے سے بتائیے گا، کیونکہ یہ تو اپوزیشن کی ناکامی ہے، جماعت اسلامی، پی ٹی آئی، پیپلز پارٹی، یہ سب اپوزیشن جماعتیں ہیں۔ اگر یہ حکومت سے کام نہیں لے رہے یا حکومت کام نہیں کر رہی تو آپ کیا کر رہے ہیں؟ آپ کا جو ابھی احتجاج ہے، جس حوالے سے میں نے بات بھی کرنی ہے، اس سے پہلے میں آپ سے اس حوالے سے آپ کا سٹانس لینا چاہ رہا ہوں، اسپیشلی طور پر جماعت اسلامی کا، جو پریویس ڈیز میں وزیر داخلہ نے بیان دیا کہ کوئی مانے نہ مانے، نظام ایسے نہیں چل سکتا، نظام کولیپس کر چکا ہے۔ تو اس تناظر میں آپ کیا دیکھ رہی ہیں کہ حکومت کے لیے مسائل بڑھ رہے ہیں؟ ویسے تو وزیر داخلہ نے اپنی طرز حکمرانی کا خود ہی جواب دے دیا کہ نظام کس نے کولیپس کیا ہے، آپ ہی نے تو کولیپس کیا ہے، حکمرانی کون کر رہا ہے؟ اور احسن صاحب ایک عجیب بات ہوتی ہے سوات میں، مطلب جو ایک معاہدہ ہوا تھا کہ کتنے سال تک جو ہے ٹیکس نہیں لگے گا، ٹھیک ہے، جب ریاست کو ضم کیا جا رہا تھا ملک پاکستان میں، پھر اس ڈویژن کو کیا پریویلیجز ان کو دینی تھی، کیا سہولتیں ان کو دینی تھی، وہ بھی نہیں ملی۔ اب ان کو جب ٹیکس نیٹ میں لایا جا رہا ہے، جن کی مطلب بہت ہی برے، امن وہاں نہیں ہے، روزگار وہاں نہیں ہے، تعلیم کا
कोशिशें न होने के बराबर है। तो अब वहां पे जो इन्होंने टैक्स लागू किया, मजे की बात यह है कि वहां के एमएनए कौन है, वहां के एमपीए कौन है। इससे पहले जब टैक्स लागू किया था, मैं खुद पार्लियामेंट में थी, हमने हुकूमत को एज अ अपोजिशन इतना टफ टाइम दिया था कि अब हुकूमत घुटने टेकने पे मजबूर हुई। लेकिन अब क्या मुसीबत है एहसन राजा साहब, एक बड़ा मसला देख रही हूँ, और कौन देख रही है ऐसा नहीं है, कौन अब तो सोशल मीडिया का दौर है, वेयर हो गई है कि जो एमएनए है वहां के, जो एमपीए हैं, हत्ता के अमीर मुकाम साहब जो आते हैं और वहां पे वो स्ट्राइक कर रहे हैं, तो आप इसके खिलाफ स्ट्राइक कर रहे हैं। अच्छा, गलियों में कूचों में तकरीरें हो रही हैं एमएनएस की, एमपीएस की, वहां पे जो वहां खैबर की हुकूमत है। तो जनाबे वाला, आप इतने पार्लियामेंटेरियन कौमी असेंबली में बैठे हो, आप लोग वहां आवाज क्यों नहीं उठाते? टफ टाइम क्यों नहीं दे रहे? आप हुकूमत को क्यों टफ टाइम नहीं दे रहे? तो इस वक्त तो मसला ये है, जमात इस्लामी का कौमी असेंबली और सेनेट में कोई फर्द मौजूद नहीं है। हम अपोजिशन का किरदार मैदानों में अदा कर रहे हैं, हम मैदानों में बैठे हुए और हुकूमत को टफ टाइम दे रहे हैं, और हम देंगे, और हम हक नहीं, हम उनसे दरखास्त नहीं कर रहे, हम उनसे ये नहीं कह रहे कि हुकूमत बराए करम ये काम करा के रहेंगे। पहले भी हमने आईपी इन्होंने रेट वो कंपनियां खत्म की 4-5, लेकिन अभी भी वो कंपनियां जो मुल्क को 1 यूनिट बिजली नहीं दे रही, और उसमें जो मौजूदा पार्लियामेंट A to Z सबके लोग उसमें शामिल हैं। उस आईपीपीज में तमाम जो पॉलिटिकल पार्टियां हैं, उनकी ये प्राइवेट कंपनियां बनाई हुई हैं जो 1 यूनिट भी नहीं बना के देती, और हमारा 12 मतलब जो हिस्सा हमारा बिजली का बनता है, उससे दुगना ज्यादा आईपीपीज की कंपनियों को जा रहा है। हुकूमत का अच्छा, जब बात होती है एहसन राजा साहब, बड़े मजे की बात करते हैं हुकूमत के, ये हम ना आईएमएफ से मजबूर हैं। सही, आईएमएफ पार्ट तो यही होता है, बिल्कुल। तो आईएमएफ के तो बहुत सारे आपके और भी मजबूरियां हैं, आपसे कहते हैं अपने खर्चात कम करें, सरकारी खर्चात कम करें, वहां तो कम नहीं हो रहे। जहां कमी कर रहे हैं, जहां डिडक्शन कर रहे हैं, वो आवाम की जेबों से, आवाम के बजट से। आवाम से देखें, आपका एक राइडर बाइक किया जब 250 रुपए लेता है, एहसन राजा साहब, जुल्म की इंतहा है। उसमें से 120 उसकी जेब से हुकूमत ले रही है। अब जब वो घर जाता है, उसकी बेगम, हर औरत तकरीबन जॉब कर रही है, लड़कियां जॉब कर रही हैं, डबल जॉब कर रही हैं, लड़के कर रहे हैं, उसके बावजूद भी घर जाते हैं, उनकी बेसिक नीड्स पूरी नहीं हो रही। एहसन साहब, माए अपने बच्चों का सोचती हैं कि इनके हम तालीम के लिए भेजें, अगर ये बीमार है तो इनकी सेहत का बंदोबस्त करें, लेकिन खाने का और किचन का बजट जो है वो उनका सारा तालीम और सेहत का बजट दबा देता है। इस वक्त जो जुल्म हो रहा है, और कौमी असेंबली, हमारी असेंबलियों में जितनी भी पार्टियां मौजूद है, और जिस तरह से वो लोग अपने जैसे अपोजिशन, कौन सी अपोजिशन पार्लियामेंट में अब किसने नारा लगाया, किसने बात की? मैं तो सिर्फ मलकट पे हैरान थी कि आप लोग गली कूचों में प्रोटेस्ट कर रहे हैं, आप पार्लियामेंट में क्यों बैठे हैं? पार्लियामेंट के तो एक अगर अपोजिशन का, एहसन राजा साहब, मैं खुद एमएनए रह चुकी हूँ, हर एमएनए के जितने इख्तियारात होते हैं, जितने उसके प्रिविलेजेस होते हैं, जितना उसको स्टेटस मिला होता है, उसकी तो हर आवाज जो है वो दुनिया तक गूंजती है। अब ये कहते हैं कि नहीं, हुकूमत हमारी बात नहीं मानती। क्यों नहीं मानेगी? आप एक तो असेंबली की स्पीच दिखाएं कि आपने वहां कहा कि वहां तो आपने सबने जाके दस्तखत कर दिए, लोगों के बीच में आप लोगों को धोखा दे रहे हैं, उनकी आंखों में धूल झोंक रहे हैं। एहसन साहब, ये धोखा, ये जुल्म, ये बहुत हो चुका। और अगर अपोजिशन स्ट्रांग होती है तो असेंबली को, हुकूमत की ताकत भी नहीं होती कि वो इस तरह से इख्तियारात है। लेकिन हम क्या देख रहे हैं, तमाम बिल्स पास हो रहे हैं, ये सब एक पेज पर है। अच्छा मैम, मैं इस हवाले से भी आपसे पूछना चाहूंगा। एक तो आप ये विफाक की बात कर रही हैं, नेशनल असेंबली की बात कर रही हैं, सूबों के एतबार से अगर सूबाई हुकूमत की बात की जाए तो आप जो पीके की हुकूमत है मौजूदा, इससे कितना इत्तेफाक करती हैं? क्या कामकाज के एतबार से क्या आप मुतमईन हैं उनकी जितनी भी पॉलिसीज हैं, जो कामकाज हो रहा है उससे?
शॉर्ट इस हवाले से कमेंट मेरे कीजिए। ख्याल में आबदा राजा साहब भी मौजूद हैं, हमारे नाजरीन भी इस चीज को सुन रहे हैं कि केपीके की हुकूमत जो है इस वक्त, अगर पंजाब में स्कूल आउट ऑफ सोर्स हो रहे हैं तो केपी में भी हो रहे हैं, पंजाब में हेल्थ यूनिट आउट ऑफ सोर्स हो रहे हैं, वहां पे भी आउटसोर्स हो रहे हैं, वहां पे कोई तरक्याती प्रोजेक्ट नहीं है। एक तो इसकी तो आप एहसन राजा साहब जो एक बात में बहुत अहम है मेंशन करना चाहूंगी कि शांगला डिस्ट्रिक्ट शांगला उसके 36 नौजवान, और ऐसे नौजवान किसी के 15 दिन को शादी हो गए, किसी को 3 महीने हुए, किसी का एक बच्चा है, वो कोयटा मजदूरी के लिए गए और वहां पे कान में उनकी शहादत हो गई। ठीक है, अब उनकी लाशों को लाया जा रहा था। आप यकीन करें जैसे लाशें पहुंची गांव में और जो चीखो पुकार थी कि 4 दिन में हाईएस्ट पे उनको बिठा के उनकी लाशों को रखे। अमीर मुकाम जो अपने आप को सियासतदान कहते हैं, उनको ये भी ताकत नहीं, उन्होंने हिम्मत और हौसला नहीं किया कि हुकूमत से कहते कि हेलीकॉप्टर दे दे, कम से कम ये लाशों की तो बेहुरमती ना होना। ये उन्होंने फिर अमीर मुकाम को वहां पे फातेह के लिए आने नहीं दिया। अच्छा, दूसरा मैंने आपसे इसी मलकन डिवीजन की बात की ना कि टैक्स के हवाले से, तो गली कूचों में सब प्रोटेस्ट कर रहे हैं, हैरान है कि ये किसको धोखा दे रहे हैं, अपने आप को धोखा दे रहे हैं, जिम्मेदारियों पर बैठ के लोगों के हुकूक पे काबिज होके, और फिर क्या कहते हैं कि ये मलकन का जो ये जालिमान। लेकिन एक बात हुई कि खैबर हुकूमत ने वो टैक्स उस पे साइन अप कर दिए, जब लोगों ने बहुत शोर मचाया है तो उन्होंने साइन कर दिए। अब विफाक से बाकी है, लेकिन विफाक भी ये करेगा, इसलिए उनके वहां के लोगों को इन्होंने ये कहे। तो इस वक्त जो है हुकूमती कारकर्दगी बहुत बुरा हाल है। पूरा खैबर जो है स्कूलों में कॉलेजों में ड्रग माफिया से कंट्रोल नहीं कर पा रहे। मतलब ये किसका काम होता है? रियासत का रोल क्या होता है? तहफ्फुज देना, रोजगार देना, नौजवानों को उनकी तरबियत करना और बुनियादी जरूरियात को फराहम करना। देखें वहां पे खैबर में तो तमाम असातिज़ा आपके कॉन्ट्रैक्ट पे आ रहे हैं, आपके एडहॉक पे आ रहे हैं, उनका मुस्तकबिल भी नहीं है। उनको जहां मौका मिले वो वहां से भाग जाएं, मुल्क से बाहर चले जाएं। तो कम से कम उनका फंड पेंशन खत्म करके उनके तो हौसले इतने पस्त ना करें ना, तो कोई फर्क नहीं है तर्ज़े हुक्मरानी में। जी, आपका पॉइंट आ गया। अब्दा राजा साहिबा, मैं आपसे जानना चाहूंगा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून के दरमियान जो एक लफ्जी जंग जारी है, क्या समझती हैं कि मुस्लिम लीग नून के लिए मुश्किलात बढ़ेंगी? क्या वज़ीर-ए-आज़म को डीसीट किया जा सकेगा? देखिए, ये तो अपने दोनों पार्टियां ना अपने मतलब के लिए जगह हुई थी। ठीक है, ये तो इमरान खान साहब ने भी कहा था कि ये आपस में इतनी दुश्मनी है इनकी थी कि एक दूसरे को, आपको पता है, इनकी तकरीरें मौजूद हैं कि हम रोडों पे घसीटेंगे। बहरहाल इमरान खान के लिए तमाम जितनी भी पार्टियां थी वो सारी एक होगी, एक पेज के ऊपर होगी। कोई एक दो छोटी मोटी पार्टियां होंगी जो शायद इनके साथ नहीं मिली हैं, तो ये सारे अपने मतलब के लिए इमरान खान को गिराने के लिए एक हो गए थे। सही। आज जब इनके दरमियान मुआहिदा ये हुआ था कि आधा टाइम जो है वो मुस्लिम लीग नून हुकूमत करेगी और आधा टाइम जो है वो पीपल्स पार्टी हुकूमत करेगी, लेकिन हैं दोनों ही लालची, और जब एक सीट पे बैठ गया तो वो सीट को छोड़ने के लिए तैयार नहीं है। तो अब ये एक दूसरे के खिलाफ फिर से वही शुरू हो गया। पहले जो भाई बन गए थे तो आज फिर एक दूसरे को गालियां दे रहे हैं और कर रहे हैं सारा कुछ। तो ये सारी इनकी जो जंग होती है वो कोई अवाम के लिए नहीं होती, वो कोई मुल्क के लिए नहीं होती। इनकी सारी जंग पावर के लिए होती है, पैसे के लिए होती है। इन तमाम लोगों ने देखे ना, कितने इनके अंदर बहुत से लोग होंगे जो आए हुकूमत के अंदर साइकिलों के ऊपर आए और कितनी इस टाइम पे उनके पास जायदादें मौजूद हैं। तो ये इनका तो कौम से या पाकिस्तान से इनका कोई लेना देना नहीं है। ये सिर्फ पावर के लिए, पैसा बनाने के लिए आए। पैसा बनाते ही आप देखिएगा। देखिए, हमने तो मेरी बहन सईदा साहिबा भी कह रही थी, ऑपोजिशन की बात कर रही थी, उन्होंने तो इस हवाले से भी कहा, ऑपोजिशन सईदा साहिबा माशाल्लाह मैं इनको बड़ा जानती हूँ, बहुत अच्छा असेंबली में थी, हमेशा बहुत अच्छा बोलती थी और हमेशा इन्होंने अवाम की बात की है। लेकिन आप ये भी देखें कि
جو جو کچھ ہمارے ساتھ ہوا ہے، پی ٹی آئی کے ساتھ ہوا ہے، عمران خان اس ٹائم پہ جیل میں ہے، ٹھیک ہے، جس طرح کی وہ جیل کاٹ رہے ہیں، اور جو ہماری ساری لیڈرشپ کے ساتھ ہوا ہے، جو پارٹی ورکرز کے ساتھ ہوا ہے، ابھی 5 مئی کا جو ہمارا تھا پروٹیسٹ تھا، اس کے اندر ہمارے کتنے لوگ ہر پورے ملک کے اندر سے ہمارے ورکرز کو انہوں نے اٹھا لیا، ٹھیک ہے، ہمارے سوشل میڈیا کے جو ٹیمیں ہیں ان کے اوپر یہ انہیں ڈھونڈ کے ان کو اریسٹ کر رہے ہیں، اتنا ظلم ہمارے لوگوں کی شہادتیں ہوئی ہیں، کتنے ورکر ہیں ہمارے جو شہید ہو گئے، کتنے ورکر ہیں جن کو غائب کر دیا گیا، کتنے ورکر اور لیڈرشپ اس ٹائم پہ ہیں جو جیلوں کے اندر ہیں، ٹھیک ہے، تو اس سے زیادہ ہم کیا کر سکتے ہیں؟ آپ دیکھیں، ہم نے اپنی جانیں دی ہیں، ہم نے اپنا خون دیا ہے، ہم نے اپنے بچوں کی لاشیں اٹھائی ہیں، خود اٹھائی ہیں، اور پھر لوگوں کے کاروبار تباہ کر دیے گئے، جتنے بھی لوگ ہیں ان کے کاروبار تباہ کر دیے گئے، بینک اکاؤنٹ سیل کر دیے گئے، جتنا ظلم ہو سکتا تھا وہ پارٹی کے اوپر کیا گیا، لیکن پارٹی ختم نہیں ہوئی، پھر بھی ہم آج کھڑے ہیں، اور یہ کبھی بھی اس کو ختم نہیں کر سکتے ہیں، یہ جو کچھ مرضی کر لیں، جتنا ظلم کر لیں، یہ پارٹی کو ختم نہیں کر سکتے ہیں، ایک بندے کو بند کرتے ہیں تو اس کی جگہ نا 100 بندہ اور اس کی جگہ آ جاتا ہے۔ عبد الراجہ صاحبہ یہ بھی بتائیے گا کہ عائشہ سید صاحبہ نے اس حوالے سے بھی کہا ہے کہ جو خیبر پختونخوا حکومت ہے وہ ناکام ہو چکی ہے، وہاں پہ بھی آپ کی ظاہر صوبے میں پوری حکومت ہے، تو وہاں پہ آپ نے کیا کیا؟ کوئی ایسی چیز ہے جو عام آدمی کو آپ بتا سکیں؟ اور پھر سب سے بڑی بات جو ہے نا احسن، وہ یہ ہے کہ خیبر پختونخوا کے لوگوں کو آپ بڑے اچھے سے جانتے ہوں گے، مطلب پورا پاکستان جانتا ہے کہ ان کے بارے میں، کہ وہاں پہ ایک ریت ہے ہمیشہ سے ہوئی ہے کہ جس نے ایک دفعہ حکومت کی ہے وہ ایک دفعہ چیک کرتے ہیں، ہمارے پٹھان بھائی بڑے غیرت مند ہیں، وہ ایک دفعہ چیک کرتے ہیں، دوبارہ جو ہے اس کو کسی کو موقع نہیں دیا انہوں نے کبھی بھی، تو آپ کو نیکسٹ موقع ملے گا؟ اگر سن لینا، اگر ہمیں موقع دیا ہے تو ہم نے کچھ کیا ہوگا، تو ہمیں موقع دیا ہے نا، انشاءاللہ نیکسٹ الیکشن کے اندر بھی آپ دیکھیے گا کہ کے پی ہی وہاں پہ آ رہا ہے، اور اگر میں لسٹ آپ کو بتانا چاہوں گی تو پبلک، جب تک پبلک کے اندر جو ہے نا اویئرنیس نہیں ہو، جو ہمارے پٹھان ہیں نا وہ بہت الگ سے ہیں، آپ کو پتا ہے۔ اچھا عبد صاحبہ، ابھی آپ کا احتجاج دیکھا، وہ کبھی بھی کمپرومائز نہیں کرتے ہیں غلط چیزوں کے اوپر، ابھی پریویس ڈیز میں آپ کا احتجاج ہوا، لیکن آج تک آپ کے جتنے بھی پی ٹی آئی کے احتجاج ہوئے وہ عام آدمی کے لیے نہیں تھے، وہ صرف اور صرف عمران خان کی رہائی کے لیے تھے۔ کیا عام آدمی یہ توقع کر سکتا ہے کہ پی ٹی آئی بھی ہمارے لیے کہیں آواز اٹھائے گی، وہ اسمبلی کے اندر، وہ سینٹ کے اندر، پھر اگر صوبوں کے اندر دیکھا جائے؟ آپ تو عام آدمی کے لیے اتنی مہنگائی بڑھ رہی ہے، چیزیں عام آدمی کی ریچ سے بہت دور جا رہی ہیں، تو اس تناظر میں پی ٹی آئی کیا کر رہی ہے؟ عمران خان آج جیل میں کس کے لیے، آپ بتائیں؟ عمران خان جیل میں آج کیوں ہے؟ ہماری یہ پوری پارٹی کے اوپر جو ظلم ہوا ہے کس وجہ سے ہوا ہے؟ اسی وجہ سے نا کہ ہم نہیں مانتے چوروں کو، ہم چور بازاری نہیں چاہتے، ہم ملک کے اندر انصاف چاہتے ہیں، ہم ملک کے اندر امن چاہتے ہیں، ہم چاہتے ہیں عام انسان کی جو زندگی ہے وہ بہتر ہو۔ آج عمران خان کیوں بند ہے؟ اس عوام کے لیے تو بند ہے۔ آج جتنا ظلم ہم سہ رہے ہیں، ہمارے بچے آگے سے سہ رہے ہیں، ہماری خواتین کو روڈوں کے اوپر گھسیٹا گیا، ہماری خواتین کو 10 سال کی جیلیں ہوئی، اور یہ سارا ظلم کس وجہ سے ہو رہا ہے؟ عوام کے لیے ہو رہا ہے نا۔ ہم نے اپنی کوئی جیبیں بھری ہیں، ہم حکومت میں تھے تو ہم نے اپنے لیے کچھ کیا، ہم تو عوام کی آواز ہیں، عوام کی وجہ سے ہی تو ہماری پارٹی بنی تھی انصاف کی۔ ہم تو یہی چاہتے تھے نا کہ جو انسان ہے وہ برابری کی ہر ایک کی سطح ہو، کسی کو امیر کو غریب پہ اور غریب کو امیر کے اوپر فوقیت نہ دی جائے۔ یہ جو پاور کی گیم ہے، یہ جو پیسے کی گیم ہے، اس کو ہم ختم کرنا چاہتے تھے، اور عام انسان کی زندگی اچھا۔ اسی وجہ سے تو ہمارے ساتھ یہ ہو رہا ہے، کیونکہ جتنے بھی اسٹیبلشمنٹ ہے اور یہ جو ابھی اس ٹائم پہ جعلی حکومت کے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، ان کو تو یہ پسند ہی نہیں ہے کہ ایک عام بندہ جو ہے، ایک عام بندے کو بھی کے پاس بھی وہی پاور ہو جو ایک امیر اور پاور والے بندے کے پاس۔ یہ برداشت ہی نہیں کر سکتے۔ انہوں نے تو آپ سندھ کے اندر ادھر ادھر آپ دیکھیں نا، جو وڈیرا سسٹم تھا، تو انہوں نے کس طرح سے اپنے لوگوں کو وہاں پہ غلام بنایا ہوا تھا۔ ایسے ظلم ہے کہ جن کے اوپر اگر ہم ان چیزوں کو نہیں مانتے، تھانے کچہریاں پٹواری یہ سارے سسٹم کے اندر جو ناانصافیت تھی، ہم ختم کر کے ایک عام انسان کو عزت کی زندگی ہم چاہتے تھے وہ جیے، اور سب کے لیے جو ہے نا وہ موقع دیے جائیں، سب کو انصاف ملے۔
لگے, سب کو روزگار ملے, دہشت گردی ملک سے ختم ہو, تو ہم تو اسی کے لیے آج یہ جنگ, ہم تو ایک پورا جہاد ہے, ہم تو پورا جہاد ہے جو کر رہے ہیں, اور اکیلی ایک پارٹی ہے جو جہاد کر رہی ہے. کون ہمارے ساتھ آج کھڑا ہے, آپ بتائیں. جماعت اسلامی آپ کے ساتھ کھڑی ہے. یہ کل بھی احتجاج ہو رہا تھا. میں اس حوالے سے عائشہ سید صاحبہ سے بھی جاننا چاہوں گا کہ ایک تو صوبوں کے حوالے سے جو چیزیں چل رہی ہیں, کیا جماعت اسلامی اس حق میں ہے کہ مزید صوبے بننے چاہیے, اور دوسرا عائشہ سید صاحبہ آپ سے ہی یہ سوال ہے کہ جماعت اسلامی بھی احتجاج کر رہی ہے. ایسا ہم نے دیکھا کہ آپ کے احتجاج بڑے منظم ہوتے ہیں, بڑے پیمانے پر ہوتے ہیں, لیکن فی الفور جو اس کا امپیکٹ ہے وہ نہیں پڑتا. مہنگائی کی صورتحال آپ کے سامنے ہے کہ ایک آدمی سے اور عام آدمی سے جو اشیاء خودنوش ہیں وہ پہنچ سے دور ہو چکی ہیں. ٹماٹر کی قیمت میں بنیادی جو ظاہر ہے ایک انسان کے لیے ضروری اشیاء ہے, اور ہر دن کے اعتبار سے آج 300 350 اس کی پرائس ہے. تو مجھے یہ بتائیں کہ اس تناظر میں آپ کیسے چیزیں ٹیکل کریں گی اور کیسے یہ ساری چیزیں ہو سکیں گی فار فیوچر؟ جی بہت شکریہ. دیکھیں, پہلی چیز تو میں آبدہ راجہ صاحب کی بات کو بالکل سیکنڈ کروں گی کہ خان کو جیل میں کیوں رکھا گیا ہے. یہ بہت اہم بات ہے. سیاسی لوگوں کو اس طرح سے قید کر رکھنا یہ بہت بڑا جرم ہے. اس طرح پھر جو پی ڈی ایم بنی اور ان کی حکومت کا خاتمہ کیا, یہ بہت انتہائی ظلم ہوا ہے. یہ ظلم جو ابھی ان کو دوبارہ جو خیبر میں حکومت ملی ہے, بنیادی طور پہ یہ اس ظلم کا نتیجہ تھا. اور حکومت تو سچی بات ہے پنجاب میں بھی ملی ہے ان کو, لیکن میم بہت سارے جو جس طرح صوبوں میں ملی ہے لیکن دی نہیں گئی. یہ تو ہم جو کہہ رہے ہیں کہ جیسے انہی کی سیٹ تھی جو ہمیں حافظ نعیم الرحمان صاحب کو دی گئی اور انہوں نے ریجیکٹ کر دی, انہوں نے واپس کر دی کہ مجھے خیرات کی سیٹ نہیں چاہیے. لیکن وہی چیز 2018 میں جو ہوا وہ الٹا تھا. ٹھیک ہے, تو یہ حوصلہ ان کا بھی ہونا چاہیے تھا کہ جیسے آبدہ راجہ صاحب نے بڑی معصومانہ اور بہترین بات کی, کاش ایسا ہوتا. بڑی معصومانہ بات انہوں نے کی کہ ہم کرپشن کے خلاف ہیں. بالکل نعرہ ان کا یہی تھا, ریاست مدینہ کا نعرہ تھا. لیکن جب سینٹ کے انتخابات ہو رہے تھے, جس سینٹ میں ہمارے مشتاق صاحب بھی آئے تھے نا, تو اس میں سب سے زیادہ خیبر کے ممبران بکے تھے, اور اس وقت ہم پی ٹی آئی گورنمنٹ کے ساتھ اتحاد میں تھے, اور ساری چیزیں ہم نے ان کے سامنے رکھی کہ آپ کے اتنے ممبرز اتنے کروڑوں میں بکے. تو اگر چوروں کے خلاف ہیں, تو جب آپ اپنی پارٹی کے چوروں کو نہیں پکڑ پا رہے, آپ اپنے جو حکومت اس وقت خیبر کی ہے اس میں کتنے سکینڈلز کرپشن کے آ رہے ہیں, آپ اس کو نہیں پکڑ پا رہے. یہ وہ مطلب یہ ایک الگ بات ہے, اور ان کے ساتھ ظلم ایک الگ بات ہے. ظلم ہوا ہے جو ایک آئینی فریم ورک میں نہیں ہے, لیکن ظلم ہو رہا ہے. ان کے ورکروں کے ساتھ بھی, سب کے ساتھ ہو رہا ہے. لیکن میں ان سے بھی یہ سوال کرنا چاہوں گی کہ آپ کے جب سینٹ میں آپ کے ممبرز بکتے ہیں تو آپ کون سے چوروں کو پکڑ رہے ہیں؟ پہلے اپنے چوروں کو پکڑے تاکہ بعد میں ہمیں حوصلہ ہو کہ کسی اور چور کو پکڑے. ایک چیز اسی وجہ سے جی جماعت اسلامی اور پی ٹی آئی مل کے احتجاج کر سکتی ہیں ابھی حکومت کے خلاف, اس بنیاد پہ کہ کم از کم مہنگائی تو کم ہو. دیکھیں ہمارا جماعت اسلامی کا نظام ایک منظم نظام ہے. ہم ایک شورائی نظام رکھتے ہیں. ہماری ایک نیشنل جو مرکزی شورا جس کو ہم کہتے ہیں, وہاں پہ ہم فیصلے, ہم کئی دفعہ اتحاد کر چکے ہیں. اتحاد ان کی طرف سے ہمیشہ ٹوٹتا ہے. ابھی 2024 میں بھی انہی کی طرف سے ٹوٹا تھا, 2018 میں بھی انہی کی طرف سے ٹوٹا تھا. ہم مزید جتنا ہم نے تجربہ کیا, جتنے ہم نے اتحاد کیے, اور ظاہر الیکشن کے بعد ہم کرتے, الیکشن سے پہلے نہیں کرتے. الیکشن سے پہلے ہم اپنے ایجنڈے اپنے نشان کے ساتھ لڑتے. بعد میں حکومت بنانے کے لیے ہمیں اتحاد اگر کرنا پڑتا ہے تو کچھ شرائط تو ہوتی ہیں, جس کی پاسداری نہیں ہوتی پھر ہم نہیں کھڑے ہوتے. اچھا اب دیکھیں اب کیا ہے. ہم ہماری آبدہ بہن نے کہا ہمارے ساتھ کون ہے اس ظلم کے خلاف. آپ دیکھیں اس وقت کراچی میں ووٹ ہمارا تھا 90 لاکھ, 3 لاکھ ووٹ تھا پیپلز پارٹی کا, 90 لاکھ ہمارا پی ٹی آئی کے اتحاد کے ساتھ تھا. وہ ہم سے مینڈیٹ چھین لیا گیا. حکومت جماعت اسلامی کی تھی, لوکل گورنمنٹ کی, وہ ہم سے لے لی گئی زبردستی. ٹھیک ہے, کچھ ان کے ممبر بک گئے, کچھ ان کے ممبر بھاگ گئے, اور کچھ جو ہے وہ ہم سے زبردستی لے لی گئی. لیکن جن یونین کونسل میں حلقہ بندیاں انہوں نے کی, ہمارا جو حلقہ تھا وہ سمجھتے تھے کہ یہ حلقہ جیتیں گے, تو وہ بہت بڑا کر دیا.
اور جو इनका था वो इन्होंने 5-5 हजार रुपए भी कर दिए, 6-6 हजार रुपए भी कर दिए, हमने वो भी कबूल कर लिया, वो चैलेंज भी हमने कर लिया, वहां पे भी हम जीते, लेकिन फिर भी हमें हुकूमत नहीं दी। अच्छा, अब आगे जाते हैं। अब आगे जाते हैं कि हम वहां पर जब मौजूद थे या हम केपी के गवर्नमेंट में मौजूद थे, बेहतरीन जो खान अगर दुनिया में कहीं कारकर्दगी पेश करता था, हमारी रिलीजियस अफेयर की हमारे पास मिनिस्ट्री थी, उसकी रिपोर्ट थी, बल्दिये की रिपोर्ट थी, हमारे पुलिस में हमने काम किया और वो उनका मिसाल ले रहा है। लेकिन अब जाके देखें तो यहाँ पे बात ये है कि हमें चीजें जैसे देख के कि हम क्या कर रहे हैं, कैसे कर रहे हैं। हम बेशक एक राजा एहसन साहब, आप भी एक एंकर पर्सन हैं, हम भी सियासी वर्कर हैं, लेकिन सबसे बढ़कर हम मुसलमान हैं। हम अल्लाह के आगे जवाबदेह हैं और अपने इस ईमान को हम बेच के, अपनी जबान को बेलगाम करके हर चीज पे, जैसे हुकूमत अगर कहीं अच्छा कर रही है हम उसको अप्रिशिएट भी करने की हौसला रखें। अच्छा, दूसरी चीज जमात इस्लामी के एहतजाज की आपने बात की, देखिए आईपीपीस की जब हमने एहतजाज बहुत बड़ा किया यहाँ पे पिछले साल, आपको याद है? जी, एग्जैक्टली। उसके नतीजे में आईपीपीस की 5 कंपनियां इन्होंने खत्म की। अच्छा, मैं आपको ये भी बताऊं कि आईपीपीस में मुस्लिम लीग ये तो 40 साल से हुकूमत कर रही है, पीपल्स पार्टी 40 साल से हुकूमत कर रही है, पीटीआई को चंद साल हुकूमत के मिले, लेकिन इस आईपीपीस में पीपल्स पार्टी भी शामिल है, मुस्लिम लीग भी शामिल है और पीटीआई भी शामिल है। तो मुझे ये हैरत हो रही है कि मतलब कौन से चोरों को ये पकड़ रहे हैं। अच्छा, मुझे ये बड़ी हैरत आबदामन किस बात से हो रही है, लेकिन ये ना कि वो कंपनियां खत्म की और जो बिल थे उसमें कमी आई, लेकिन हुकूमत का मसला क्या है? ये कहते हैं चोर हो, डाकू हो, डाकू। तो चोर डाकू तो ये खुद हैं, जो छोटे चोर हैं वो अडियाला में बैठे हुए हैं, जो दीगर जेलों में बैठे हुए हैं, लेकिन जो बड़े चोर हैं वो कहाँ बैठे हुए हैं? वो पार्लियामेंट और इदारों में। आप एफबीआर को देख लें, एफबीआर किसके अंडर होता है? वो हुकूमत के अंडर होता है। वो 25,000 का अमला जो हमारी टैक्सों से सफेद हाथी को हम पाल रहे हैं, और 13 अरब की करप्शन फिर भी हो रही है। तो देखें, ये करप्शन नहीं रोक पाए, ये किसी को एफबीआर पकड़ नहीं पाया, तो ये किस काम का? ये सफेद हाथी हमारे कंधों पे क्यों बिठाया हुआ है और ये हुकूमत उसको क्यों पार नहीं कर पा रही? एहसन साहब, ये हुकूमत जो है हम इनको टफ टाइम देते हैं। हम पार्लियामेंट में नहीं है, हम मैदान में इनके अपोजिशन बने हुए हैं, हम टफ टाइम देते हैं। अभी भी हम मुतालबात नहीं कर रहे, हम हुकूमत से मुतालबात नहीं कर रहे। हमारा ये पेट्रोल को ये सस्ता करेंगे, ये लेवी टैक्स को खत्म करेंगे, हम उसी वक्त इनसे लड़ेंगे, मैदानों में हम अवाम को इकट्ठा करेंगे। और आपको पता है सर राजा साहब, हमने सवात में बहुत बड़ा प्रोटेस्ट किया, जो खातून कभी निकली नहीं है। आपका राजा साहब हमारे साथ मौजूद है, आप पूछें कि पीटीआई में भी कभी खातून सवात में निकली है, कभी मलकड़ में निकली है, कभी दीर में निकली है, लेकिन हजारों का प्रोटेस्ट खवातीन ने किया कि हमारे चूल्हे जलाओ, हमारे चूल्हे ना बुझाओ, हमें रोटी सस्ती करो, हमें आटा सस्ता दो, हमें टमाटर सस्ता दो। तो एहसन राजा साहब, इंशाल्लाह हम हुकूमत के सामने खड़े हैं, हम सिर्फ मुतालबात नहीं, हम आवाम का हक लेकर रहेंगे। और अगर मैं भी मैदान में हूँ, एहसन राजा साहब, मैं भी अगर मैदान में एक खातून हूँ, मैं बच्चों की माँ हूँ, मेरा ससुराल है, मेरा मेका है, मैं उन सबको रखती हूँ, लेकिन मैं क्यों इस फील्ड में हूँ? इसलिए कि मेरी जिंदगी कहीं अवाम के लिए कहीं फायदा मिल जाए, किसी को मैं सहूलत दे दूं, अल्लाह का पैगाम दे दूं और इस करप्शन को रोक पाऊं, और इंशाल्लाह हम अपने मुल्क, अपने अवाम का हक लेकर रहेंगे। आपका पॉइंट आ गया। ठीक, अब्दुल राजा साहिबा इस हवाले से कुछ कमेंट करना चाहें? मैं अगला क्वेश्चन करने से पहले ना एक बात कहना चाहूंगी सीता साहिबा को, कि उन्होंने सेनेट की बात की कि जो सेनेट के अंदर हमारे लोग भी बिके, तो मैं इनसे कहूंगी कि एक तो आप मेरा उनको आप नहीं छोड़ेंगे, मेरे साथ भी लिस्ट शेयर करें, आप उनके प्रूफ दें, और मैं आपको यकीन दिलाती हूँ कि इंशाल्लाह ताला ये लोग आपको गवर्नमेंट के अंदर नजर नहीं आएंगे, और जब भी खान साहब आएंगे तो मैं खुद उनके आगे सारी ये चीजें रखूंगी, मेरा आपसे वादा है, ठीक है। अच्छे और बुरे लोग हर जगह होते हैं। मैं ये नहीं कहती कि हमारे साथ सारे फरिश्ते हैं, बहुत से लोग थे जो बिक गए थे, बहुत से लोग थे जो प्रेस कॉन्फ्रेंस करके चले गए थे, डर के चले गए थे, लेकिन हम उन लोगों में से हैं जो कोई भी बंदा हमारे ऊपर उंगली नहीं उठा सकता। इमरान खान वो है, इन्होंने ये भी कहा, मुझे बड़ा अफसोस हुआ कि कुछ चोर जेलों के अंदर है,
لیکن آپ یہ دیکھ لیں کہ جیلوں کے اندر وہ لوگ ہیں جنہوں نے کمپرومائز نہیں کیا، جو کمپرومائز ہوئے تو وہ آج چلے گئے، وہ ہمارے درمیان میں نہیں ہے۔ اور اس ٹائم پہ بھی جو لوگ موجود ہیں اور ان کے اندر اگر وہ کرپٹ ہوں گے، آپ ہمیں ثبوتوں کے ساتھ بتائیں تو آپ کو انشاءاللہ تعالیٰ نیکسٹ ٹائم وہ نظر نہیں آئیں گے انشاءاللہ۔ جماعت اسلامی خود منظم ہے، میں ان کی خود بڑی دل سے عزت کرتی ہوں کہ یہ لوگ بڑے منظم ہیں، اور ان کی جو تنظیم سازی ہے اس کا سسٹم بھی بڑا اچھا ہے، اس میں کوئی شک والی بات نہیں ہے۔ ہم تو خود بہت سی چیزیں سیکھتے ہیں کہ جہاں پہ ہماری غلطیاں ہیں، جہاں پہ ہم ویک ہیں، ہم اس کو دور کریں۔ اور یہ نہیں ہوتا کہ آپ کسی پروگرام میں بیٹھے ہیں تو آپ جو ہے وہ وہاں پہ اپنے آپ کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے، اپنے لوگوں کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے ہر ایک بات غلط اور صحیح کو، غلط کو بھی صحیح کہ میں اس چیز کی بالکل بھی قائل نہیں ہوں کہ غلط کو بھی صحیح کہ جو ہمارے درمیان غلط لوگ ہیں ان کو ہم جب تک نہیں نکالیں گے تو ہم کامیاب بھی نہیں ہوں گے۔ اور میں سمجھتی ہوں کہ آج جو عمران خان جو ہے وہ جیل کے اندر ہیں تو وہ صرف اور صرف قوم کے لیے ہیں، اور وہ صرف اور صرف ہماری جو لیڈرشپ جیل کے اندر ہے وہ صرف آپ ڈاکٹر یاسمین کو دیکھیں، وہ کس طرح سے کینسر پیشنٹ ہے اور جس طرح سے لڑ رہی ہیں۔ اور عمران خان ایک واحد لیڈر ہے جن کے ساتھ نوجوان اور خواتین سب سے زیادہ نکلی ہیں، اور انہوں نے بہت زیادہ ظلم سے اتنے ظلم کسی بھی پارٹی کی عورت نے نہیں سہے ہوں گے جو ہماری پارٹی کی خواتین ایک جنگ لڑ رہی ہیں۔ آپ دونوں مہمانوں کا بہت بہت شکریہ۔ عائشہ سید صاحبہ، آپ نے اچھا ایسا صاحب ایک بات میں کرنا چاہوں گی بس، اصل میں نا ایک بات کی میں تصحیح کر دوں کہ جب بھی کوئی اڈیالہ جیل کی بات آتی ہے تو مطلب عوام کو یہ لگتا ہے کہ شاید یہ عمران خان کی بات ہو رہی ہے۔ میں اس کی نہیں، میں جیسے ہری پور جیل ہے، تمام جیلیں ہیں، تو اب مجھے وہ چور بہت چھوٹے چور نظر آتے ہیں، وہ مجرم مجھے بہت چھوٹے نظر آتے ہیں، اس لیے میں نے ان کی طرف، میرا بالکل اشارہ نہیں تھا، میرا اشارہ صرف اور صرف اس طرف تھا کہ جو جیلوں میں چور ہیں وہ چھوٹے چور ہیں، جو بڑے چور ہیں وہ ہمارے اداروں پر قابض ہیں، ہمارے ملک پر قابض ہیں، اور یہ 40-40 سال سے جو بیٹھے ہوئے ہیں انہی کی طرف جو بھی، چاہے جو بھی ہے، چاہے وہ عابدہ صاحبہ آپ کی جو پارٹی عابدہ راجہ صاحبہ وہ بات اس طرف نہیں تھا میرا۔ بہت شکریہ عائشہ سید صاحبہ، عابدہ راجہ صاحبہ وہ صحیح سے سمجھ چکی ہیں وہ ساری چیزیں، اسی وجہ سے انہوں نے آنسر کیا ہے۔ ناظرین، آپ نے پروگرام دیکھا، یقینی طور پر پروگرام آپ کو پسند آیا ہوگا۔ عائشہ سید صاحبہ آپ کا بہت بہت شکریہ۔ عابدہ راجہ صاحبہ آپ نے کال کے ذریعے جوائن کیا، آپ کا بھی بے حد شکریہ۔ ناظرین، اگلے پروگرام کے لیے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔